अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, टीआरके न्यूज़स में चतुंग खैर मकदम ते कौशल खबरनामे चस्प शाफिर रियाज पेच खबर। नाज़रीन, आज़ाव कज़गुन अनंतनागस में एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स तरफ खसखाशिश फसल जब्त करना ज़रा अबलाग सत कत करान क्या ओस एसएसपी एएनटीएफ राजकुमार सुन वनन वलियो वचो। मैं एसएसपी एएनटीएफ जम्मू एंड कश्मीर राजकुमार। आज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है हमारा, ये रिगार्डिंग यस्टरडे हमने एक ऑपरेशन लॉन्च किया था जिसमें एक इनोवा गाड़ी PB08CP0517 काजीगुंड में इंटरसेप्ट किया और इसकी सर्च की। ड्यूरिंग सर्च 32 पैकेट्स ऑफ पापिस्ट्रा आर रिकवर्ड एंड बोथ द स्मगलर्स अमनदीप सिंह एंड मनोहर सिंह रेजिडेंट्स ऑफ गुरदासपुर पंजाब आर अरेस्टेड ऑन स्पॉट एंड द इन्वॉल्व व्हीकल इज सीज्ड। फर्दर इन्वेस्टिगेशन इनटू द मैटर इज गोइंग ऑन। बोथ द स्मगलर्स आर रनिंग दिस गैंग इंटरस्टेट एंड आई विल लाइक टू मेंशन दैट एएनटीएफ जम्मू एंड कश्मीर रजिस्टर्ड 5 केसेस इन लास्ट 1 month। 4 केसेस आर रजिस्टर्ड एट Police Station ANTF Jammu and one case is registered at Police Station ANTF Kashmir. 3 cases registered so far are of commercial quantity and 2 cases are of intermediate quantity. ANTF is trying to investigate forward and backward links involved in these cases. And moreover, ANTF is specialized in attachment of property which is proceed of this narco smuggling. So hamara police station Jammu aur police station Kashmir is last 1 month mein kafi acha kaam kiya hai aur hum general public se ye appeal karna chahte hain ki aap hame jitne bhi drug peddlers hain inki information hamare sath share karein ताकि हम जल्दी से जल्दी इस बीमारी को जड़ से उखाड़ें और ज्यादा से ज्यादा केसेस रजिस्टर्ड हो पाए। श्रीनगर के गोजवारा नवहटा इलाकस मज कोराज मकमी लोगो स्मार्ट मीटर नस्ब करने के खिलाफ एहतजाज दर्ज। या दौरान एहतजाज में शामिल खोतून वन तम हकन स्मार्ट मीटर बिल अदा कर पावर मीटर लागिक ना अथ पे जुलम अनु गरीबी अन नवर तो नंद्र कहत मासी पावर तो अत जुलम हर कुन जुलम वो कौर हर कह चीज बर्दाश्त मगर पावर बर्दाश्त ग पावर बर्दाश्त गुजार तूतार वन मे कौर मे जानस तम मे खानदार अडल कहान मे खानदार क्या बीत अन मे खानदारस कल बीत अन कहान गरीबी जमीन मे जानस बे कहान ये सुबह बीत हो तो बहुत अन तो बह भर फीस अहन क्या कर वन कह वन तुलव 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 कतान मीटर तुलन तो बस यूत यूत मसल मीटर लागत सद लागत मीटर कनेक्शन तुक रात रात पे वो पावर बंद अब ये हूँ जानस तस् क्या भरो पे कर बेमार दारी घर मज हर कह चीज कौर बर्दाश्त मगर यह कौर बर्दाश्त यह गो न बर्दाश्त कहें पावर दरियासना इस्लामिया कॉलेज हवलस मज आवाज स्मार्ट मीटर नस्ब करने खिलाफ एहतजाज दर्ज करना। यह दौरान मुजाहिरस में शामिल लोगों ने क्या उस वन आख नजर जुलम ज्यादती गज बंद तमुल गो इन वापसी अच्छे तमुल बकार कह आब तो पावर पानुन कम से कम तीन हवा तीम हवा तो सोन आब तो सोन पावर तो सोन अस क्या कंसाफ वाल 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 सोरी अक बका यह आज तो जुलम अस पे पगह तुज वह वही जुलम गज बंद गस बस।
अच्छे जनाब लगे मीटर रात पे इस्लामी कॉलेज पे बस इस्लामी कॉलेज हवल इस्लामी कॉलेज बस लगे जनाब मीटर गुजारिश कर गवर्नमेंटस क्या ये मीटर वीटर हटे तो तुल तौ थे मेहरबानी कर जुलम रुपये पाँच हाथ जाना दोस अल वल जनाब अ पकानी अच्छी मुलाजिम तबक कह ये सोरे गरीब तबको मजूरी ये मजूर पूरे कश्मीर के लूकन अपील कर जम्मू कश्मीर पुलिस अपील कर मेहरबानी कर मीटर हटे तो वैसे अच्छा अच्छे गरीब ये बसान सरसे ये मखदूम सब चलान योजवर कि बंद ये इस्लामी कॉलेज कि यह सोरे बंद जनाब मीटर हटावान त्रो सोरे ये कहीं परेशानी अच्छा कि मीटर तुल तौ थे अपील कर गवर्नमेंटस जम्मू कश्मीर पुलिस मेहरबानी मेहरबानी ये किस अमामस मेहरबानी कर मीटर तुल तौ थो ये किरायस तो लूक पत बेचार खाल सास किराय दरस ये सो हिसाब लगो बल क्या कर मीटर बंद कस्बे सोपरस मज लूको तरफ स्मार्ट मीटर इलाकस मज नसब कर खिलाफ एहतजाज कर यह दौरान एहतजाजस में शामिल लूकन हुंद वनन ओस तिम हेकन स्मार्ट मीटर च बिल अदा करत मुजाहिरस में शामिल लूकन हुंद ओस मजीद इथ पट वनन लकड़ बच्चे अमुत वाद कर मीटर चलो मीटर प्रण चलो तम एस एच ओ सब गरीब महाराज कुन तम पावर दिवाल लागान आज आव जियो भारत इफ्तिताह श्री गुफ्वारा अनंत नागस मज कर अमे हवाल मजीद तफसीलात जानने बापत वो टी आर के न्यूज ई रिपोर्ट बस चलान एयरटेल तो मैं चुनस बहुत तरह पास लोग जियो चलान मे बस असल फायदे तो मे तो आज मोबाइल त्री गुजार अत कुन तो जियो वाले दिन मैं ये मोबाइल के न्यूज में आपका खैर मकदम है। बात करेंगे आज जियो के बारे में। जी हाँ, जियो चलाने वाले के लिए खुशखबरी है। आज यहाँ पे जियो फोन भारत V2 4G को लॉन्च किया गया है, जहाँ पे आज श्री गफारा के अंदर भी इनाग्रेशन की गई है, तौर पर इनाग्रेशन की है। इस मौके पे यहाँ पे जियो के जो मुलाजमिन हैं नासिर साहब और आदिल साहब की मौजूदगी में और इनका पूरा टीम यहाँ पे मौजूद रहा और इसकी इनाग्रेशन की गई है। HD वॉइस कॉलिंग, 4G इंटरनेट ब्राउजिंग, जहाँ पे ये कीपैड मोबाइल है और ये जो बुज़ुर्ग लोग हैं यहाँ पे उनके लिए भी खुशखबरी है, क्योंकि ये उनके लिए काफ़ी अच्छा फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यहाँ पे मैं इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा, वायरलेस FM रेडियो, 22 इंडियन लैंग्वेज सपोर्ट, 1000 mAh बैटरी, HD कार्ड अप टू 128 GB। जी हाँ, इसकी कीमत भी मैं आपको बताना चाहूँगा, 999 पर आपको ये मिल सकता है। ये जो मोबाइल आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यही है वो कीपैड मोबाइल जिसको आज बाज़ाब्ता तौर पर लॉन्च किया है यहाँ पे जियो फोन भारत V2 4G। तो इसके बारे में मैं आपको और भी बताना चाहूँगा, रिचार्ज आपको एक महीने के लिए 123 डालना पड़ेगा, जिसमें आपको डेटा और कॉलिंग भी मिलेगी। और इसके साथ साथ यहाँ पे इस मौके पर काफ़ी सारे लोगों ने शिरकत की है और दो मोबाइल फ़ोन्स बाज़ाब्ता तौर पर उनको फ्री में दिए गए हैं, जहाँ पे बिजबिहारा में एक कस्टमर को फ्री में ये मोबाइल फ़ोन दिया गया है और श्री गफारा के अंदर वहाँ पर भी एक कस्टमर को फ्री में ये मोबाइल दिया गया है। तो यहाँ पे खुशखबरी जियो के लिए, जो जियो चलाने वाले जो लोग हैं उनके लिए खुशखबरी है। आज बाज़ाब्ता तौर पर ये इस मोबाइल को लॉन्च किया गया है, जहाँ पे 4G मोबाइल है ये कीपैड मोबाइल, तो सब के लिए ये खुशखबरी है। अब इनको चाहे इसका लाभ उठाए, क्योंकि यहाँ पे आपको कम इसमें जो पैसे डालने पड़ती है, जिसमें आपको इंटरनेट के साथ साथ कॉलिंग भी मिल सकती है और आपको डेटा और वॉइस कॉलिंग भी मिलेगी। TRK न्यूज़ के लिए मैं बिजबिहारा अनंतनाग से अशरफ न्यंग। मुल्क पेटन भारत मुल्कस मंज इन वालन सोंटन पेट हरगा आज ब्रो टैक्स ओस लगान, वन च सो टैक्स हटावना आमुत, यम किर कशीर हिन सोंट बापर परेशान च वुशन इवान, त
تہد ون ام ٹونٹ ست پی تہندس سنتس پہ اثر یل زن ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی ہند لیڈر شوپیان جاوید حکیم سن کیا اس ون ولو وچو جموں کشمیر کے خاص کر کشمیر کے جو کسان ہیں ہم لوگ بہت پریشان ہوئے ہیں پچھلے دو سالوں سے کبھی موسم کی مار ہمیں جھیلنی پڑی تو کبھی منڈیوں میں گراوٹ جو آ گئی ہے ہمارے سیبوں میں تو آپ نے دیکھا ہے پچھلے سال بھی کتنی گراوٹ ہو گئی ہے اور ہماری جو معیشت ہے وہ اسی سے جڑا ہوا ہے کیونکہ جو ہم جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ جب ہمارے سیبوں کو ریٹ آتی ہے باہر کی منڈیوں سے تو ہم لوگ بھی یہاں خوشحالی کی زندگی بسر کر رہے ہیں. آج ہم آپ کی مادھیم سے یہ بات اندر مودی جی تک پہنچانا چاہتے ہیں کیونکہ ہم کسان لوگ جو ہیں پچھلے دو سالوں سے ہم بہت پریشان ہوئے ہیں اور ہماری معیشت جو ان سیبوں سے جڑی ہوئی ہے بالکل تباہ و برباد ہو گئی ہے. آج مہربانی کر کے ہماری معیشت کو بچا لیجیے. التماس سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے ڈسٹرکٹ کی طرف سے کہ جو یہ 20% وے آف کرنے جا رہے ہیں امپورٹ جو یہ فروٹ آ رہا ہے فریش فروٹ جو امپورٹ آ رہا ہے اور 20% وے آف کرنا چاہتے ہیں ان سے میں نویدن کرنا چاہتا ہوں کہ ایسا مت کیجئے کہ جس سے ہماری مطلب فروٹ فارمنگ جو یہاں جموں کشمیر میں ہو رہی ہے تو اس سے بہت دھچکا لگے گا. مجھے امید ہے جس طریقے سے ہمارے قائد جناب غلام نبی آزاد صاحب نے پچھلی بار زمینوں کا مسئلہ سیدھا سینٹرل گورنمنٹ اور اسٹیٹ گورنمنٹ کے ساتھ اٹھایا جس طریقے سے اس کو روکا گیا اسی طریقے سے میں بھرپور امید رکھتا ہوں اپنے قائد سے کہ یہ ایسا ہو جائے گا کہ یہ 20% بے واف کرنے جا رہے ہیں امپورٹ فروٹس کو فریش فروٹس کو تو انشاءاللہ الرحمن تاکہ ہم جو فروٹ اس وقت مطلب جو ہم اس وقت فروٹ کی جو کام سٹارٹ ہے جو دو تین مہینے کے بعد ہارویسٹ ہو جائیں گا اس کے اوپر برا اثر اس سال نہیں پڑے گا تاکہ جو لوگ قرضے کے تلے دبے ہوئے ہیں اس سے وہ راحت کی سانس لے. اکت ستستت بٹالین CRPF طرف آو سوک ایکشن پروگرام اس تحت سوپور کس تلبل علاقس منز مقامی لوکن باپت اکی مفت طبی کیمپک سانس کرنا یا دوران کیمپک افتتاح بٹالینی کمانڈنٹ ایچ کے سنگن کور یل زن کیمپس مز مقامی لوکو ہند اک تعداد شرکت کر یمن مز مفت مشاورت ست ست مفت دوا تہ تقسیم کرنا آو سی آر کی طرف سے ہوا ہے اور اس سے لوگوں کو بہت فائدہ ملتا ہے کیونکہ یہاں پر مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے لوگوں کو مفت دوائیں ملتی ہیں اور لوگ چاہتے ہیں کہ ایسے کیمپ ہو جائے ایک مہینے دو مہینے بعد ایسے کیمپ غریب لوگوں کو راحت ملتی ہے اس اور یہ جو CRPF کی طرف سے ایک اور اسکیم ہے مددگار اس میں بھی لوگوں کو بہت فائدہ مل رہا ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ہمارے پاس آئیے ہم آپ جو بھی سہایتا ہماری طرف سے ہوگی وہ ہم کریں گے اس 177 بٹالین کی طرف سے اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ لوگوں کو فائدہ ہو اور یہ ہم ان کا بہت ویلکم کرتے ہیں ہم ان کا خوش آمدید کرتے ہیں کہ یہ لوگوں کی ہر طرف سے مدد کرتے ہیں. آج 177 بٹالین کا 7 ہماری کمپنی ڈپلائڈ ہیں سپور میں تو اسی طرح سے ہم نے اس ورس پلان کیا تھا کہ 7 جگہ میڈیکل کیمپ کریں گے 6 جگہ ہم کر چکے ہیں اور یہ 7واں کیمپ ہم لے کر آئے ہیں اپنی ذاتی جگہ ہماری یہاں کمپنیاں ڈپلائڈ رہتی ہیں. ہر ورس ہمارا پریاس ہوتا ہے کہ جہاں بھی ہم لوگوں کے ساتھ رہ رہے ہیں ڈیوٹی کر رہے ہیں شانتی ویوستھا بنانے کے لیے تو لوگوں کی روزمرہ کی ضرورتوں کے اور میں ہی کام آئے ہیں اور اسی اسکیم کے تحت ہر ورس یہ پروگرام کرتے ہیں. اس ورس بھی 6 پروگرام کرنے کے بعد یہ 7واں پروگرام لیکن لوگوں کے بیچ آئے ہیں لوگ کافی سنکھیا میں آئے ہیں دیکھ کر کافی خوشی ہے اور ان سیواؤں کا لابھ لے رہے ہیں بھوش میں بھی ہم اس طرح کا پریاس ہمیشہ کرتے رہے. سر لوگوں سے ہم نے بات کی ہے مددگار اسکیم کے بہت زیادہ شکر گزار اس مددگار اسکیم کو لے کے. ہاں مددگار اسکیم کافی افیکٹو اسکیم ہے ہماری جس میں کہ ہمارا کسی بھی چھیتر کے لوگوں کو ایسی ضرورت پڑتی ہے تو اپنا فون کال کرتے ہیں. فون کال کرنے کے بعد میں جو ہمارا آفس سری نگر میں اس کو ان کی سمسیاؤں کو سنتا ہے سمجھتا ہے اور پھر ہمارے تھرو اس کو مہیا کراتا ہے. ناظرین اسیت ووتی کشر خبر نام آن تاز ترین خبر زاننے باپت روزیو تی ٹی آر کی نیوز وچھان میتیو اجازت خدا اس حوال.